गुजरांवाले शहर के एक रैशी डाकू की ईमान अफरोज दास्तान। एक डाकू की तौबा और चर्च से निजात। एक दोस्त ने बताया कि मैं लाहौर की एक मस्जिद में नमाज के लिए गया। वहां जमात आई हुई थी। नमाज के बाद इन्होंने तालीम करवाई। तालीम के बाद मैंने सब साथियों से मुलाकात की। एक भाई के चेहरे पर जख्म का निशान था। बहुत इसरार के बाद इन्होंने बताया कि मैं गुजरांवाला का डाकू था। मुकाबले के दौरान चाकू लगा था। किस तरह इनका अंधेरों से उजालों की तरफ सफर का आगाज हुआ। इन्होंने बताया कि मैं डाके मारता, जगह जगह टैक्स लेता। वहां एक दाढ़ी वाला आदमी था जो मुझे दावत इल्लल्लाह देता और चाय भी पिलाता और बिस्किट भी खिलाता। पहले मैं इसका मजाक उड़ाता था, बाद में इसकी बातें मुझ पर असर करने लगी और मैं इसके पास अक्सर जाता। ये बात इसके वालिद साहब को पसंद न आई और इसने मुझे वहां आने से रोक दिया। लेकिन इसने मुझे 4 माह अल्लाह पाक के रास्ते में लगाने की दावत दी और मशवरा दिया कि हलाल माल से 4 माह लगाओ। मेरे पास 80 रुपए डाकू बनने से पहले मजदूरी के पड़े थे। वो रुपए और कुछ सामान लेकर अपनी माँ से इजाज़त मांगी तो वो रोने लगी। मैंने कहा, जब साल 2 साल के लिए जेल में जाता था तो उस वक्त तो तुम रोती नहीं थी, अब क्यों रो रही हो? इजाज़त के बाद मैं गुजरांवाला मरकज़ चला गया। जब मैं मस्जिद में दाखिल होने लगा तो ख्याल आया, ये अल्लाह पाक का घर है, इसमें चर्च नहीं ले जाना चाहिए। लिहाजा मैंने इसे फेंक दिया। मैं 2000 रुपये उधार लेकर रेवेंट चला गया। पहली तश्कील में मुझे चर्च की तलब हुई। मैंने अमीर साहब को सारी बात बतलाई और वापस जाने की इजाज़त चाही। लेकिन अमीर साहब ने फरमाया, बेटा गर्मी है, गुस्ल कर लो। अमीर साहब ने सारी जमात से कहा कि भाई के लिए दुआ करो। एक साथी को 24 घंटे जिक्र के लिए बिठा दिया। मैं तकरीबन हर घंटे बाद नहाता। कुछ दिन के बाद अल्लाह पाक ने मुझे सेहत दे दी और चर्च छूट गई। 2 माह बाद रेविड मरकज में मेरी खिदमत लगी। मैं झाड़ू दे रहा था कि एक भाई आया। इसने मुझे कहा कि तुमने दाढ़ी क्यों नहीं रखी। मैंने इसको नामुनासिब बातें की, जिस पर इस भाई को गुस्सा आया कि तुमने दाढ़ी की तौहीन की है। इसने मुझे मारा। इस पर मैंने भी इसे मारा। लोगों ने हमें छुड़ा दिया। मैं एक सुतून के साथ सो गया और दूसरे सुतून के साथ वो सो गया। मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक मैदान में चल रहा हूँ। चलते चलते अंधेरा बढ़ता चला गया है, जहाँ तक कि मेरा हाथ नजर नहीं आता था। अचानक एक रोशनी नमूदार हुई। उधर देखता हूँ कि एक मोती का महल है और इसमें हसीन व जमील लड़की नजर आती है। इतनी खूबसूरत कि जिंदगी भर न देखी थी। उठकर मैंने साथ वाले को बतलाया। हम दोनों मौलाना जमशेद साहब के पास चले गए। इन्होंने बताया कि गलत रास्ते से सही रास्ते पर आने का इनाम अल्लाह पाक ने दिखलाया है। इसके बाद मैंने दाढ़ी रख ली। 4 माह लगाकर वापस आया तो मेरे डाकू साथी खुद ही दूर हो गए और माँ मुझे कहने लगी, तुमने ये क्या किया है? मैंने मजदूरी शुरू कर दी, लेकिन मेरी माँ कहती रही, इससे क्या होता है। एक दिन मैंने शब जुमा में मरकज़ के अमीर साहब से कहा, मेरी माँ ये कहती है। इन्होंने फरमाया कि आज मैं दुआ करूँगा, तुम भी अल्लाह से मांगो। सुबह के बयान के बाद मैं बैठा हुआ था कि एक बुजुर्ग आए और कहने लगे, आज मेरी बेटी के साथ तुम्हारी शादी है,
سنت کے مطابق میری شادی ہو گئی، میں نے یونیفارم کی دکان کھول لی، اب الحمدللہ میری والدہ نمازی ہے اور اپنی پہلی زندگی پر نادم ہے، میرے لیے اور اپنے لیے روزانہ توبہ کرتی ہے، ہمارا گھرانہ دیندار ہے، میرا ایک بیٹا بھی ہے، میری دکان پر آج 12 ملازم ہیں۔ الحمدللہ یہ سب دعوت اللہ کی برکت سے ہوا۔ اللہ پاک ساری امت کو اپنا مقصد دعوت اللہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اس واقعہ ہی میں ہمارے لیے عبرت ہے اور عبرت کا سماں ہے، اور یہ واقعہ ہمیں حقیقت میں سوچنے پہ مجبور کرتا ہے کہ دیکھیے کہ ایک ڈاکو اور تمام تر جرائم پیشہ جرائم سے منسلک اور ایک بزرگ نے کوشش جاری رکھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس بزرگ کی برکت سے اس ڈاکو کو اپنے دین کی طرف راغب کر دیا، اور اس کی ڈاکو کی برکت سے اس کی ماں کو بھی، اور نہ جانے اس ڈاکو کی وجہ سے کتنے افراد کی زندگی کو بدل دیا۔ تو اس لیے ناظرین و سامعین، ہم اکثر اوقات یہ سوچ کر لوگوں کو دین کی دعوت نہیں دیتے کہ ہم اس قابل نہیں ہیں۔ تو ناظرین و سامعین، اگر ہم یہ سوچتے رہیں گے تو ہم کبھی بھی دعوت نہیں دے پائیں گے۔ دعوت دینے کے لیے دعوت دینے کے قابل ہونا شرط نہیں ہے، ہم نے اللہ کے نام کی دعوت دینی ہے، اگرچہ ہمارا عمل ہی اس کے اوپر کیوں نہیں ہے۔ عمل نہیں ہے تو پھر بھی آپ دعوت دیں گے۔ آپ جس چیز کی لوگوں کو دعوت دیں گے، اس سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اس چیز کے اوپر آپ کو عمل کرنے کی توفیق اللہ کی طرف سے میسر ہو جائے گی۔ تو اس لیے ناظرین و سامعین، ہمیں اپنے ارد گرد ہزاروں لوگ جہاں ہم کام کرتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے ہیں، ملازمت کرتے ہیں، تو ہزاروں لوگ ایسے ہمیں روز ملتے ہیں، ہزاروں نہیں تو سینکڑوں لوگ، سینکڑوں نہیں تو 20 لوگ تو ملتے ہوں گے جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے۔ تو خدا کے لیے پہلی بات تو ہے کہ ہمیں خود جو ہے اپنے آپ کو نمازی بنانا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں ہم کام کر رہے ہیں، رہ رہے ہیں، تو ان کو بھی دعوت دینی چاہیے۔ ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، اکرام کریں ان کے لیے دعائیں مانگیں اور نرمی کے ساتھ انہیں دعوت دیں۔ ایک نہ ایک دن ضرور آئے گا کہ جو آپ کے اوپر ہنسنے والے ہیں وہ انشاءاللہ آپ کی محنت سے دیندار بن جائیں گے، وہ آپ کی عزت کرنے والے بن جائیں گے، اور یہ آپ کا لگایا ہوا پودا آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کے لیے ایصال ثواب کا ذریعہ بنے گا۔ حدیث میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کا نام اعمال بند ہو جاتا ہے، لیکن کچھ خیر کے کام ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ان کا ثواب اسے ملتا رہتا ہے، انہی میں سے ایک خیر کا کام یہ بھی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ناظرین و سامعین اپنے ارد گرد تمام لوگوں کو دین حق کی ضرور دعوت دیں گے۔ اگر نیو ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایمان افروز ایسے ہی واقعات آپ کو پڑھنے اور سننے کو ملتے رہیں تو پھر دیر کس بات کی، آج ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ آپ کا اپنا چینل انٹرسٹنگ سٹوری۔ جزاکم اللہ خیر۔